अपने आप से पूछना चाहता हूं, ना अमल है, ना नेकियां है, ना तकवा है, ना परहेजगारी है, कुछ नहीं है। बोलो हमारा किस पर नाज है, किस पर भरोसा है? एक ही जात है। अल्लाह राजी होगा तो किसकी वजह से? आमिना के लाल की वजह से। अल्लाह अगर हमें बख्श देगा तो किसकी वजह से? आमिना के लाल की वजह से। अगर अल्लाह हमें जन्नत देगा तो किसकी वजह से? आमिना के लाल की वजह से। सोचो, दाढ़ियां मुंडाने वालों, शराब पीने वालों, हराम कारोबार करने वालों, सूद के धंधे करने वालों, कानों में ईयरफोन लगाकर गाने सुनने वालों, गफलतों की जिंदगी गुजारने वालों, मरने के बाद कब्र में डाल दिए गए। बाप छोड़कर गया, भाई छोड़कर गए, रिश्तेदार छोड़कर गए, सब मुंह फेर कर मनो मिट्टी डाल करके वापस चले गए। उस वक्त बंदे के लिए एक ही सहारा होता है, अल्लाह की रहमत मुतवज्जे होगी तो एक की वजह से वो ये कि मुस्तफा जाने रहमत कब्र में तशरीफ लाएंगे। न कोई आलिम आएगा, न कोई पीर, न कोई मौलवी, कोई नहीं, कुछ नहीं। आज के पीर की बात कर रहा हूं, मेरी बात का गलत मतलब न लीजिएगा। कोई कब्र में नहीं आएगा, कब्र में आएंगे तो मुस्तफा जाने रहमत तशरीफ लाएंगे। अब आप मुझे बताएं, जो अपनी बेटी के घर में जो है वो पर्दा देखकर मुंह फेर कर वापस चले जाते हैं, अगर उनकी नजर हमारे चेहरे पे पड़ी, ये वही आंखें थी जो रात के अंदर मोबाइल पर गंदे मनाजिर देखती थी, ये वही आंखें थी, अल्लाह अकबर, जो औरतों को पाप की नजर उठाती थी, ये वही वजूद था जो मस्जिदों से कोसों दूर रहता था। हाँ, ये वही लोग थे जिन्होंने मस्जिदों को वीरान कर दिया था, जो फजर की नमाजों में सोते पड़े रहते थे। मुझे बताओ, सैयदा इतनी प्यारी है, इतनी नेक शहजादी है कि जिसके वजूद में रसूलुल्लाह का खून है, अगर उनके घर में दीवार पे पर्दे देखकर, इतनी छोटी सी बात देखकर हुजूर चेहरा फेर कर वापस चले जाते हैं, अगर अल्लाह ना करे हमारे जराइम को, गुनाहों को, पाप को देखकर अल्लाह के रसूल चेहरा फेर कर वापस चले गए, हमारी कब्र से वापस चले गए, ना सुख है बड़ी गैरत सुल्तान मदीना। हुजूर अगर चेहरा फेर कर वापस गए तो याद रखना, दुनिया के इम्तिहान में 1000 मर्तबा नाकाम हो जाओ तो फिर कामयाब होने का मौका मिल सकता है, लेकिन कब्र के इम्तिहान में एक मर्तबा नाकाम हो गए, हुजूर चेहरा फेर कर वापस चले गए, कोई नहीं बचा सकता, कोई दुनिया की ताकत नहीं बचा सकती। बड़ी माजरत के साथ हिम्मत करके ये बात भी कह दूं, अगर हुजूर चेहरा फेर कर वापस चले गए तो कुरान खानियां तुम्हारे नाम की भी तुम्हें बख्शवा न सकेगी, तुम्हारे नाम की मगफिरत की दुआएं भी तुम्हें बख्शवा न सकेगी, तुम्हारी अल्लाह अकबर ईसाले सवाब की महफिलें भी तुम्हें निजात न दिला सकेगी, क्योंकि निजात मौकूफ है मुस्तफा जाने रहमत की रहमत पर। अल्लाह ने वादा कर दिया है, हबीब तू जिसे चाहेगा, तू जिसे चाहेगा। चाहेगा के दो मतलब होते हैं, चाहेगा के दो, एक ये चाहने का मतलब होता है जिससे तू राजी होगा, उसी को जन्नत दूंगा, अमल पे जन्नत नहीं दूंगा, तेरी रजा पे दूंगा। कुरान कहता है आमिलतुन नासिबतुन तस्ला नारन हामिया, अल्लाह ने ऐलान कर दिया अमल करके आएंगे, मेहनत करके आएंगे, फिर भी जहन्नम में डालूंगा, ये कहकर ज़ुक इन्नका अंतल अज़ीज़ुल करीम, चख ये जहन्नम का अज़ाब। दुनिया में बड़ा इज्जतदार बनता था, तूने बस मेरे महबूब को राजी नहीं किया, सब कुछ दिया किया, हबीब को राजी नहीं किया। बोलिए आज हम क्या क्या कर रहे हैं? मुझे तो सैयदा फातिमा और सैयदा आयशा के घर की वो दास्तान देखकर हैरत होती है, नाजुक है बड़ी गैरत सुल्तान मदीना, कितनी नाजुक है। अगर बेटी के हाथ में सोने के ज़ेवरात देखे तो फरमाया फातिमा ये तुम्हारी शान नहीं कि तुम इस तरह के ज़ेवरात पहनो। अल्लाह अकबर। आप मुझे बताएं, आज की रात बस मैं यही कहने आया हूं, तकरीर तो बार बार मैं आपके सामने करता रहता हूं, आप सुनते भी रहते हैं, लेकिन यही कहने आया हूं, बताओ कब्र का भी कुछ ख्याल है? आज के रात कब्रस्तान इसलिए नहीं जाते कि मरहूमों पे फातिहा पढ़ें, कब्रस्तान जाने का मकसद ही नहीं समझे। अरे मरहूम पर फातिहा तो घर बैठ के भी हो सकती है। बाप की कब्र सऊदी में, यमन में, मिस्र में, घर बैठ फातिहा पढ़, वहां इसाले सवाब पहुंचेगा। कब्रस्तान जाने के लिए सुन्नत क्यों है? कब्र पर जा बैठ, देख
یہ قبرستان ہے, کبھی اس طرح بھی دیکھو قبرستان کو. شب برات میں قبرستان کیوں جاتے ہیں؟ تاکہ موت یاد آئے. جاؤ دیکھو, بڑے بڑے سیاسی لیڈر بے بس و بے کس پڑے ہوئے ہیں, بڑے بڑے مالدار بے کس و بے بس پڑے ہوئے ہیں, بڑے بڑے پہلوان بے کس و بے بس پڑے ہوئے ہیں, بڑے بڑے عزت دار بے کس و بے بس پڑے ہوئے, جن کے آنے پر تکبیریں بلند کی جاتی تھی, جن کے آنے پہ تالیاں بجتی تھی, جن کے آنے پر محلے اور اسٹیج سجتے تھے, جا کے دیکھو مٹی میں سو رہے ہیں, کوئی ان کی قبروں پہ فاتحہ پڑھنے والا نہیں. قبر پہ بیٹھ کے سوچ, جیسے وہ بے بس پڑا ہوا ہے, ایک دن میں بھی یہیں آؤں گا. مغفرت نہ سب پر نہیں ہوگی کہ تو کتنے بڑے باپ کا بیٹا ہے, اس پر مغفرت نہیں ہوگی. مغفرت اس پر نہیں ہوگی کہ تو کتنا کیا کر کے ہے. مغفرت تو اس پہ ہوگی کہ حضور تجھ سے خوش ہیں یا ناراض ہیں. اگر وہ چہرہ پھیر لیں کچھ نہیں ہونا ہے. اور ہم وہی سارے کام کر رہے ہیں, وہی سارے کام کر رہے ہیں جس سے حضور چہرہ پھیر لیں. پتہ نہیں آج کی تاریخ میں حضور ہم سے راضی ہے کہ ناراض ہے. کوئی سونے کی انگوٹھی پہن لے تو حضور منہ پھیر لیتے ہیں. ہم نے تو کوئی ایسا حرام کام چھوڑا ہی نہیں جو ہم نہ کرتے. ایک دن میں کئی مرتبہ حرام کام کرتے. اگر حضور ہم سے منہ پھیر رہے ہو تو ہمیں پتہ ہی نہیں, ہمیں خبر ہی نہیں, خیال ہی نہیں. قبر میں کیا ہوگا, انجام کیا ہوگا. شب برات میں آج توبہ کر لو, آج اپنے اللہ کو منا لو, آج اپنے رسول کو منا لو. پچھلے سال شب برات میں تو ہمیں جمع ہونے کا موقع بھی نہیں ملا, اور آج جمع ہونے کا موقع مل گئے تو پتہ نہیں آئندہ سال ہم جمع ہو سکیں گے کہ نہیں. پچھلے سال میرے کتنے دوست تھے, آج وہ نہیں ہے. بڑے بڑے ہمارے علماء چلے گئے, ہمارے صوفیہ چلے گئے, ہمارے بڑے بڑے لوگ چلے گئے دنیا سے. میرے آقا نے فرمایا شب برات لوگ کھیتیوں میں باغ لگانے کا پلان کر رہے ہوتے ہیں, لوگ بچوں کی شادیاں طے کر رہے ہوتے ہیں, لوگ خود کی شادیاں طے کر رہے ہوتے ہیں, حالانکہ اللہ ان کی موت لکھ رہا ہوتا, اللہ کے ان کی موت کے فیصلے ہو رہے ہوتے ہیں. ہو سکتا ہے اس وقت اس رات میں اللہ سب کو لمبی عمر دے, لیکن ہو سکتا ہے ہم میں سے کوئی ایسا ہوگا اس وقت کسی کی موت لکھی جا رہی ہو. موت تو لکھی جا چکی ہے, لیکن فرشتوں کو وہ نام دیے جاتے ہیں, لو اس سال اتنے لوگوں کی تمہیں روح قبض کرنا ہے. ہو سکتا ہے ان میں ہمارا بھی نام ہو سکتا ہے. موت سے مت ڈرو, ہو سکتا ہے. اللہ کو راضی کر لو. یہ راتیں بار بار نہیں آتی, یہ دن بار بار نہیں آتے. بس اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے عرض کروں, سچے دل سے توبہ کرنا. پھر کہتا ہوں, توبہ اس کا نام نہیں کہ گال پیٹو, توبہ اس کا نام نہیں کہ کان کھینچو, توبہ اس کا نام ہے کہ گناہ سے نکلنے کا اپنے اللہ سے ایسے وعدہ کرو کہ جیسے بکری کے دودھ سے تھن نکل کر دوبارہ بکری کے تھن میں نہیں جاتا, اسی طرح سے گناہ سے نکلو, ایسے دوبارہ پھر گناہ کی طرف نہ جاؤ. آج عہد کرو, آج ہم نماز پڑھیں گے صلاۃ التسبیح, لیکن آج کے بعد ہماری کوئی نماز نہیں چھوٹے گی, کوئی نماز ترک نہیں ہوگی, ہر گناہ سے بچیں گے, گھروں میں نماز کا ماحول بنائیں گے. ایک روایت پڑھ کر بات ختم کرتا ہوں. دیکھو کیسے کیسے بندوں نے توبہ کی, اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول کیا. بس اسی پر تاکہ ہمارے اندر ایک لالچ پیدا ہو, ایک شوق پیدا ہو, ایک ذوق پیدا ہو, کیسے کیسوں نے توبہ کی.